बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मसूद माजिद सैयद। काफ़ी दिन की मसरूफियत के बाद आज मैं आपके साथ हम कलाम हूँ। आज नाज़रीन मैं कोई ख़बरों और अपने इन्वेस्टिगेटिव स्टोरियों वगैरह से हट के आज मैं आपको तजियाती रिपोर्ट पेश करना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में इस वक्त जो सियासी सूरत हाल चल रही है, हुकूमत क्या कर रही है, PDM क्या कर रही है, पीपल्स पार्टी की क्या हिकमत अमली है, मुस्लिम लीग नून क्या करना चाह रही है, मौलाना फजल रहमान की जमात क्या करना चाह रही है। तो नाज़रीन, इन तमाम अमूर पर जो है ना आज मैं आपको सियासी मंजरनामा पेश करना चाहता हूँ। मेरे आप साथ रहिए, और अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन टच करें, व्यू करें और उसके बाद अपने कमेंट से ज़रूर मुझे आगाह करें। तो नाज़रीन, आप मेरे साथ रहिए, प्रोग्राम पूरा देखते हैं। नाज़रीन, हुकूमत मुखालिफ तहरीक PDM को अमली तौर पर हुकूमत के ख़िलाफ़ दाखिली बहरान का सामना है। PTM में असूली तौर पर 4 ही बड़ी सियासी जमातें हैं। इन जमातों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI और अवामी नेशनल पार्टी शामिल हैं। लेकिन हुकूमत मुखालिफ तहरीक के तनाज़ुर में इस इत्तेहाद को हिकमत अमली के महाज पर कई सतह के मसाइल और तनाज़ात का सामना है। इज्तिमाई इस्तीफ़े, सेनेट और ज़िमनी इंतखाबात के बाइकाट का फ़ैसला और तहरीक अदम एतमाद समेत फ़ैसला कौन हुकूमत मुखालिफ लॉन्ग मार्च पर अब तक ये इत्तेहाद कई सियासी यू टर्न ले चुका है। अगरचे एक अमूमी दलील ये दी जाती है कि हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद इस नुक्ता पर मुत्तफ़िक है कि इमरान खान की हुकूमत को घर भेजना है, लेकिन ये भी तसाद जुड़ा हुआ है क्योंकि इसी इत्तेहाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत कई जमातों में शामिल अहम अफराद हुकूमत को घर भेजने के हामी ही नहीं। यही वजह है कि इस इत्तेहाद और इससे जुड़े इनके हामी सियासी पंडितों को सियासी पसपाई का सामना है। PDM के क़यादत ने दावा किया था कि 31 दिसंबर से कबल हुकूमत का ख़ात्मा हो जाएगा और इमरान खान हुकूमत 1 जनवरी को मुल्क में नहीं होगी और मुल्क नए इंतखाबात की तरफ गामज़न होगा। लेकिन दिसंबर और जनवरी भी गुजर गया, मगर ना तो हुकूमत जा सकी और ना ही कोई बड़ा सियासी फ़ैसला PDM की जानिब से सामने आ सका। अब PDM का अगला निशाना हुकूमत मुखालिफ लॉन्ग मार्च है, लेकिन इस लॉन्ग मार्च के हतमी ऐलान से कबल ये इत्तेहाद सियासी कन्फ्यूजन का शिकार नज़र आता है। पीपल्स पार्टी के सरबराह आसिफ अली ज़रदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अब इत्तेहाद को मशवरा दिया है कि लॉन्ग मार्च के बजाय अपनी तवज्जो का मरकज़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद को बनाया जाए। ये मंतक साबित करता है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत को गिराना या नए इंतखाबात की बजाय महज वज़ीर आज़म की तब्दीली करके मुल्क में जारी सियासी जमहूरी निज़ाम ही को चलाना चाहती है। पीपल्स पार्टी इस इक़्तिदार के सियासी निज़ाम में एक अहम फरीक है। वो सिंध में हुकूमत कर रही है और किसी सूरत में भी ना वो असम्बलियों से इज्तिमाई तौर पर इस्तीफ़े देना चाहती है और ना ही क़ब्ल अज़ इंतखाबात का मुतालबा करके वो सिंध हुकूमत की कुर्बानी देना चाहती है। ये बात सियासी सतह पर पीपल्स पार्टी को मालूम है कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी का कोई इम्कान नहीं और चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ तहरीक एतमाद की कहानी भी इनके सामने है। पीपल्स पार्टी की ये हिकमत अमली ज़ाहिर करती है कि इनकी हिकमत अमली मुस्लिम लीग नून और JUI से हुकूमत के ख़िलाफ़ ना सिर्फ मुख्तलिफ है, बल्कि वो बिला वजह किसी बड़ी सियासी मुहिम जुई या दीवार से टक्कर मारने का कोई एजेंडा नहीं रखते। यही वजह है कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़ और मौलाना फजल रहमान सियासी तौर पर तन्हा खड़े नज़र आते हैं। यही सूरत हाल PDM में मुस्लिम लीग नून को भी दरपेश है। नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ का सियासी बयानिया ख़ुद इनकी अपनी जमात में मुख्तलिफ राय पैदा करने का सबब बना है। अगरचे ये जमात बज़ाहिर मुत्तहद है, लेकिन इसके अंदर मौजूद मुख्तलिफ धड़ों की सियासत भी ज़ाहिर करती है कि बहुत से सियासी रहनुमा बिला वजह इस्टेब्लिशमेंट से टकराव के हामी ही नहीं। शहबाज शरीफ और इनके हामियों का ग्रुप वाज़ेह तौर पर मरीम नवाज़ की सियासी मुहिम जूई से फासला रखे हुए है।
لاہور کے جلسے اور الیکشن کمیشن کے باہر مظاہرے میں کم تعداد نے عملی طور پر عوامی دباؤ کی سیاست میں پاکستان مسلم لیگ نون کو سیاسی محاذ پر سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ خود مولانا فضل الرحمان بھی ان دونوں جماعتوں کی سیاسی حکمت عملی کے باعث زیادہ پرجوش نظر نہیں آتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان 3 محاذ پر مصروف عمل ہیں۔ اول، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا طرز عمل۔ دوم، ان کی اپنی جماعت میں بغاوت اور بڑھتی ہوئی سیاسی کشمکش۔ سوم، نیب کی طرف سے ان پر اور ان کے خاندان سمیت قریبی دوستوں پر احتساب کا دباؤ۔ پی ڈی ایم نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف 2 محاذ پر دباؤ بڑھایا ہے۔ اول، پہلی کوشش یہ کی گئی ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوری پیدا کی جائے اور یہ تاثر بڑھایا جائے کہ یہ ایک پیج پر نہیں ہیں اور اسٹیبلشمنٹ عمران خان کا متبادل سوچ رہی ہے۔ اس محاذ پر سیاسی پسپائی کے بعد پی ڈی ایم کیسے اس حکومت کو گھر بھیجے گی، اس کا کوئی جواب ان کے پاس ہے ہی نہیں۔ اب آہستہ آہستہ پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی میں فاصلے بڑھ رہے ہیں۔ سیاسی محاذ پر پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم میں رہتے ہوئے اچھے کارڈ کھیلے ہیں اور وکٹ کے دونوں اطراف کھیل کر خود کو سیاسی طور پر دیوار سے لگانے کی سیاست سے گریز کیا ہے۔ یہ بات آصف علی زرداری بھی ماضی کے تجربات کی روشنی میں اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون بھی ان کو سیاسی ڈھال بنا کر اپنے مفادات کی سیاست کرنا چاہتی ہے۔ پی ڈی ایم کی قیادت کے سامنے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اگر ہم اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کرتے ہیں تو اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ ہم وہاں سے حکومت گرانے یا نئے انتخابات کے اعلان پر کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ عمومی طور پر اس طرح کی تحریکیں کسی پس پردہ قوتوں کی حمایت کے بغیر ممکن نہیں ہوتی، لیکن اس وقت کا جو سیاسی ماحول ہے اس میں اگر کوئی واقعی پس پردہ قوتیں اس اتحاد کی حمایت میں ہوتی تو یہ اتحاد عملی طور پر زیادہ مضبوط نظر آتا اور پاکستان پیپلز پارٹی اس مہم جوئی میں پیش نظر آتی۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک لانگ مارچ کی حتمی تاریخ دینے سے گریز کیا جا رہا ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ پہلے کچھ اشارے ملیں تو آگے بڑھا جائے۔ یہ بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ اب پی ڈی ایم کی عملی طور پر تمام قیادت ایک پلیٹ فارم پر مختلف وجوہات کی بنیاد پر اکٹھے نظر نہیں آ رہی۔ پی ڈی ایم کی سیاسی حکمت عملیوں نے ان کو نہ صرف سیاسی طور پر تنہا کیا ہے بلکہ عملی طور پر وزیر اعظم عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کے قریب کر دیا ہے۔ جو بیانیہ نواز شریف اور مریم نواز نے اختیار کیا ہے اس سے ابتدا میں یقینی طور پر سیاسی پذیرائی ملی، لیکن آہستہ آہستہ وہ پی ڈی ایم کی داخلی کشمکش اور سیاسی تضاد کی وجہ سے بھی اپنی اہمیت کھو رہا ہے، کیونکہ مسئلہ بیانیے کا نہیں بلکہ عمران خان سیاسی مخالف کی بنیاد ہے۔ ماضی میں ہم اسی طرح کی سیاسی مہم جوئی نواز شریف اور بینظیر بھٹو مخالفت کی صورت میں دیکھ چکے ہیں۔ سینٹ کے انتخابات کے بعد پی ٹی آئی اپنی سیاسی برتری کی بنیاد پر عملاً حزب اختلاف پر مختلف سخت قانون سازی کی بنیاد پر حاوی ہونا چاہتی ہے۔ اگر پی ٹی آئی سینٹ میں نہ صرف برتری حاصل کرتی ہے بلکہ چند نشستیں زیادہ حاصل کرتی ہے تو پی ڈی ایم کو اور زیادہ سیاسی محاذ پر سیاسی پسپائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری تجزیاتی رپورٹ کہ ملکی سیاسی صورتحال کیا ہو رہی ہے، کیا سین بدلنے جا رہا ہے اور حکومت گرے گی یا نہیں گرے گی، اپوزیشن کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہ تھی ساری صورتحال۔ ایک بار پھر آپ سے اجازت لینے سے پہلے میں یہی آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پہلے اس کو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور